नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर ये बस्तियों वाले ईमान लाते और अल्लाह की नाफरमानी से बचते तो हम इन पर आसमान और ज़मीन की बरक़ात के दरवाज़े खोल देते, लेकिन उन्होंने तो झुटलाया, फिर हमने इन्हें इनकी करतूतों की पादाश में धर लिया। क्या ये बस्तियों वाले इस बात से न डर हो गए हैं कि रात के वक्त इन पर हमारा अजाब आ जाए जबकि वह सोए हुए हों, या वो इस बात से न डर हो गए हैं कि चाश्त के वक्त इन पर हमारा अजाब आ जाए और वो खेल रहे हों। क्या ये लोग अल्लाह की चाल से बेखौफ हो गए हैं? हालांकि अल्लाह की चाल से वही कौम बेखौफ होती है जो नुकसान उठाने वाली हो। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग इन बस्तियों के हलाक होने के बाद ज़मीन के वारिस हुए, क्या इन्हें यह रहनुमाई नहीं मिली कि हम चाहें तो इनके गुनाहों के बदले इन पर भी मुसीबत डाल सकते हैं और इनके दिलों पर मोहर भी लग सकती है कि वह सुन ही ना सकें। हमारा आज का सबक आयत नंबर 101 से लेकर आयत नंबर 105 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलकल क़ुरा नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइहा वलक़द जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनाति फमा कानू लियुमिनु बिमा कज़्ज़बू मिन क़ब्ल कज़ालिका यतबअल्लाहु अला क़ुलूबिल काफ़िरीन। ये बस्तियां हैं जिनके अहवाल हमने आपसे बयान कर दिए हैं। इनके पास इनके रसूल वाज़ेह दलाइल लेकर आए थे, मगर जिस बात को वो पहले जुटला चुके थे इस पर ईमान लाना उन्होंने मुनासिब न समझा। इसी तरह अल्लाह ताला काफिरों के दिलों पर मोहर लगा देता है। अल्लाह ताला यहाँ बयान फरमा रहे हैं दोबारा उन अंबिया की मिसाल देते हुए, जैसे सैयदना नूह अलैहिस्सलाम थे, जैसे सैयदना हूद अलैहिस्सलाम, सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम, सैयदना लूत अलैहिस्सलाम, सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम के वाक़ियात जहाँ पे हमने पिछली आयत में पढ़े। दो बातें इस आयत से ज़ाहिर होती हैं। एक ये कि दिल पर मोहर कब और कैसे लगती है, और दूसरा ये कि इस मोहर के लगने की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ किस लिहाज से है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान के दिल पर मोहर यूँ लगती है कि वह जिस बात का एक दफ़ा इनकार कर देता है या इसे झुटला देता है, फिर इसे कोई निशानी देखने से या किसी के समझाने से हकीकत समझ आ भी जाए तो महज वो इसलिए अपने किए पर डटा रहता है कि इससे इसकी अना मजरू होती है। जब कोई इंसान इस हालत को पहुँच जाता है तो इसे समझ लेना चाहिए कि इसके दिल पर अल्लाह ताला की मोहर लगने का वक्त आ गया है और आइंदा वो हक बात तस्लीम करने के काबिल ही नहीं रहेगा। अब ये मोहर लगने की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ क्यों है? मोहर लगाने की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ इसलिए है कि असबाब को इख्तियार करना इंसान के अपने बस में होता है। उसके सामने एक सीधी राह रख दी गई है, एक उल्टी राह रख दी गई है, सिरात मुस्तकीम है, और दूसरी टेढ़ी मेढ़ी राहें जो हैं वह शयातीन की। उसके सामने सब कुछ है, हक उसके ऊपर वाज़ेह हो चुका है, अल्लाह ताला की आयात उस पर ज़ाहिर हो चुकी है। अब अगर उसके बावजूद वो हठधर्मी दिखाएगा तो फिर अल्लाह ताला उसके ऊपर मोहर लगा देगा। हकीकतन वो मुजरिम है जिसने इन सब हक़ाइक़ को देखते हुए, हक़ को देखते हुए तस्लीम नहीं किया और अपनी अना पर डटा रहा। आयत नंबर 102। वमा वजदना लिअक्सरिहिम मिन अहदिन व इन वजदना अक्सरहुम लफासिकीन। इनमें से अक्सर लोग ऐसे थे जिनमें हमने अहद के लिहाज न पाया और इनमें से अक्सर को फासिक ही पाया। अब अहद से मुराद वो फितरी अहद भी हो सकता है जो इंसान की सरजरिश में मौजूद है, जिसे हम अहद अल-अस्द के नाम से जानते हैं, जिसकी रूह से हर इंसान ने, हम सब ने ये अहद किया था कि हम अपने परवरदिगार के सिवा किसी को माबूद नहीं बनाएंगे। और दूसरा अहद वो भी है जो कि इंसान दूसरे इंसानों से करता है, ख्वाह ये लेन देन के मामलात हो, निकाह के मामलात हो, तलाक़ के मामलात हो। जो भी अहद इंसान अपनी ज़ाती कैपेसिटी में रहते हुए लोगों से या अपने परवरदिगार से करता है, उससे तोड़ने वाला फासिक होता है। आयत नंबर 103। सुम्मा बअसना मिन बअदिहिम मूसा बिआयातिना इला फ़िरऔन व मलाइही फ़ज़लमू बिहा फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़सिदीन। इनके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने मौजज़ात देकर फ़िरौन और इसके दरबारियों की तरफ भेजा, मगर उन्होंने भी हमारे मौजज़ात से नाइंसाफ़ी की। फिर देख लो फ़साद करने वालों का क्या अंजाम हुआ।
اب یہاں پہ پیچھے جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انبیاء کی مثال دی تھی اور درمیان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے میسیجز کنوے کیے کہ کون سی فاسق قوم ہے، کون سے ایسے لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے، جو کہ عبرت حاصل نہیں کرتے ان تباہ شدہ قوموں کی واقعات سے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کا ذکر کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے معجزات دیکھ کر فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف بھیجا، مگر انہوں نے معجزات سے ناانصافی کی۔ معجزات سے ناانصافی کی بات یہ تھی کہ انہوں نے ان معجزات کو جادو کے کرشمے کہہ دیا۔ یہی وہ ناانصافی تھی جسے قریش مکہ نے قرآن سن کر یہ کہہ دیا تھا کہ یہ تو کسی دوسرے آدمی کا کلام ہے۔ پھر جب انہیں قرآن نے اس بات کا باقاعدہ طور پر چیلنج کر دیا کہ کوئی ایسی صورت ہی بنا لاؤ، لیکن وہ اس چیلنج میں ناکام ہو گئی۔ یہ ہوتا ہے ناانصافی کرنا اللہ تعالیٰ کے معجزات کے ساتھ۔ اسی طرح فرعون کے درباریوں نے یہ کیا تھا کہ انہوں نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو جادو کے کرشمے سمجھ کر اپنے ملک کی بلند پایہ جادوگروں کو آپ کے مقابلے کے لیے لا کھڑا کیا تھا۔ پھر جب ان جادوگروں نے عصائے موسیٰ کی کیفیت دیکھی تو برملا اعتراف کر لیا کہ یہ جادو سے کوئی بڑھ کر چیز ہے، اگر یہ جادو ہوتا تو ناممکن تھا کہ وہ ہماری دسترس سے باہر ہوتا۔ ایسے ہی لوگ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ فساد کرنے والے تھے۔ آیت نمبر 104 وَقَالَ مُوسَىٰ يَا فِرْعَوْنَ إِنِّي رَسُولٌ مِّن رَّبِّ الْعَالَمِينَ۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے کہا، میں یقیناً اللہ رب العالمین کا رسول ہوں۔ اب یہاں پہ ان کے دعوت حق کے بارے میں، دعوت توحید کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے کہا کہ میں یقیناً اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں۔ اس دور میں مصر کے ہر بادشاہ کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا اور اس کا اصلی نام کوئی الگ ہوتا تھا۔ فرعون کے لقب کے پیچھے یہ تصور کار فرما تھا کہ یہ سب بڑے طوطا سورج کی روح بادشاہ کے جسم میں حلول کر دی جاتی ہے، اس بات پر یقین کرتے تھے۔ اسی بنا پر وہ فرعونیت جو تھی وہ اس نے مضبوطی سے اپنی جڑ پکڑ لی، اور ہر انسان جو فرعون ہوتا تھا وہ اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا اور خدائی کا دعویٰ کرتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو اپنی زندگی میں 2 فرعونوں سے پالا پڑا تھا۔ ایک وہ فرعون جس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی، اس کا نام رامیس تھا، جبکہ موسیٰ علیہ السلام مصر سے بھاگ کر 10 سال کا عرصہ سیدنا شعیب علیہ السلام کے زیر تربیت رہے۔ اس دوران یہ فرعون مر چکا تھا اور اس کا بیٹا تخت نشین ہو چکا تھا۔ جس فرعون کے سامنے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنے معجزات لے کر گئے تھے، یہ وہی رامیس کا بیٹا تھا جس کی سلطنت بڑی وسیع تھی، جو شام سے لے کر لیبیا تک اور بحر روم کے سواحل تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہ فرعون اس وسیع علاقے کا صرف بادشاہ ہی نہ تھا بلکہ اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا، نعوذ باللہ، اور معبود بنا ہوا تھا۔ آیت نمبر 105 حقیق علی الا اقول علی اللہ الا الحق قد جئتکم ببینات من ربکم فارسل معی بنی اسرائیل۔ میرا خیال یہی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے متعلق وہی بات کروں جو سچی ہے۔ میں تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے معجزات لے کر آیا ہوں، لہٰذا بنی اسرائیل کو میرے ساتھ روانہ کر دو۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے پاس پہنچ کر اسے 2 باتیں فرمائیں۔ ایک یہ کہ میں اللہ رب العالمین کا رسول ہوں، میرے اس بیان کے صداقت کے طور پر مجھے 2 معجزے بھی عطا کیے گئے ہیں، لہٰذا تم اپنی خدائی سے دستبردار ہو کر ایمان لے آؤ، جیسا کہ بعض دوسری آیات میں بھی ہمیں اس کی وضاحت ملتی ہے۔ دوسری یہ کہ بنی اسرائیل کو آزاد کر کے میرے ہمراہ روانہ کر دو تاکہ میں انہیں یہاں سے فلسطین کی طرف لے جاؤں۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔